ਸੜੀਆਂ ਰੁੱਤਾਂ ਉਜੜੇ ਖੇਤਰ ਰੁੱਖਾਂ ਦੀ ਗੁਰਲਾਟ, ਚਾਰੇ ਪਾਸੇ ਨੱਸ ਰਹੀ ਏ ਭੁੱਖਾਂ ਦੀ ਗੁਰਲਾਟ। ਇਹੋ ਸੋਚ ਕੇ ਲਿਖ ਰਹੀਆਂ ਸ਼ੇਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਦ, एक दिन अंबरां तक जानी है दुखा की गुरलाट। सबज़ न्यूज़ के साथ मैं आपका मेज़बान गुलाम अली यासी। यकीनन आप मेरे हाथ में एक पंजाबी की गुरलाट किताब देख रहे होंगे। इस किताब की जो खाका है, इनकी तकरीबन 3 किताबें जो हैं वो पब्लिश हो चुकी हैं, मंज़िल आम पे आ चुकी हैं। एक कशफ जो इन्होंने अपनी बेटी के नाम पे लिखी, जो बच्चों की नज़मों पे मुश्तमिल है। और जो मेरे हाथ में आप देख रहे हैं गुरलाट, ये पंजाबी की किताब उनकी, और एक ज़ेर आशाम है उर्दू की, और एक इनकी इंडिया पंजाब में भी एक पब्लिश हो रही है, वो भी इंशाल्लाह बहुत जल्द मंज़िल आम पे आएगी। आपको ये अंदाज़ा हो गया होगा कि हमारी आज की मेहमान कौन है। तो मुल्क पाकिस्तान की नामवर शायरा, नामवर अदीबा, नामवर मुसन्फ़ा मोहतरमा नरगिस नूर साहिबा, आइए इनसे बातचीत करते हैं। मैम, पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमारे प्रोग्राम के लिए दिया। तो सबसे पहले नाज़रीन आपका जो रियल नेम है और कलमी नेम है वो पूछना चाहेंगे। जी, मेरा रियल नेम नरगिस नसीम है और कलमी नाम नरगिस नूर है। ज़्यादातर मुझे मेरे अदबी हलकों में नूर कहकर ही बुलाया जाता है। अच्छा मैम, बताइएगा कि शायरी का आगाज़ कब किया, और जब आगाज़ किया तो फैमिली का क्या रिएक्शन था, और एक औरत आपके लिए तो फैमिली में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती। जी बिल्कुल ऐसा ही है। शायरी का आगाज़ बाकायदा तो 3-4 साल पहले से ही किया है, लेकिन बचपन से ही जो जहन में आना या जो चीज़ें हमने पिक करनी अपने चारों तरफ से, लड़कियों के साथ जो मिसबिहेव होता है, जो घरों में हमारे जो एक चला आ रहा है शुरू से, उसको देखना सास थी, तो बस वो गुनगुनाते रहना और जो जहन में आना वो कागज़ों पे लिखते रहना। तो इतना नहीं पता था कि हम इसी वक्त में जाके शायरा का भी हमें एक नाम मिलेगा। बाकायदा 3-4 साल से मैं इस फील्ड में मतलब कि हूँ, शेर कहती हूँ, और अल्लाह का शुक्र है कि सबको पसंद भी आता है। और ज़्यादातर मैं औरत की नुमाइंदगी करती हूँ, उनके नस्वा पे कलाम कहती हूँ, बस इस तरह। अच्छा मैम, आप माशाल्लाह उर्दू में भी कलाम लिखती हैं, पंजाबी में भी लिखती हैं, तो ये बताइए कि उर्दू में किससे मुतासर हुई हैं आप और शायरी का आगाज़ किया, और पंजाबी में? जी, पंजाबी में असल में मैं जब बचपन में छोटी थी तो मेरे अब्बू हीर रांझा, हीर वारिस शाह का कलाम पढ़ते थे अक्सर, मैं सुनती थी। तो अब्बू की कुछ आवाज़ बहुत प्यारी थी, वो रात को अक्सर जब तन्हाई में बैठते या लेटते तो वो यही कलाम पढ़ रहे होते थे, गुनगुना रहे होते थे, मैं सुनती रहती। वो एक चीज़ जो दिल में बैठ गई, पंजाबी से जैसे बंदे को इश्क हो जाता है, वो जैसे फिर वो गुनगुनाते थे वैसे मैं भी अकेले में गुनगुनाती थी। पंजाबी वैसे पढ़ी भी नहीं थी, हमारे घर में भी हम सब उर्दू स्पीकिंग थे, तो वो बस अब्बू का कलाम सुनते सुनते अंदर ही कहीं पंजाबी ने जो है ना वो अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया। तो पंजाबी तो इस तरह से मेरे अंदर डेवलप हुई, और उर्दू जो है वो परवीन शाकर का कलाम अक्सर मेरे भाई मुझे सुनाया करते थे, तो मैं सुनती थी। कुछ उनका स्टाइल देखना, कुछ जब उन्होंने आके बज़्म में महफिल में शेर कहने, वो प्रोग्राम सुनने देखने, तो बस वो इस तरह से फिर वो अंदाज में। अच्छा मैम, बताइएगा कि फैमिली की तरफ से सबसे ज़्यादा सपोर्ट किससे मिली? सबसे ज़्यादा बल्कि 100% मेरे अब्बू जान ने ही मुझे जो है ना वो इस तरफ, मेरे अब्बू ने मुझे कैरी भी किया, मेरे अब्बू ने मुझे प्रमोट भी समझने किया, मुझे गाइड भी किया, मुझे हौसला भी दिया, और मुझे इस तरफ लेके आने वाले भी मेरे अब्बू जान हैं। ये सारी हिम्मत, ये हौसला उनकी तरफ से है। अच्छा मैम, बताइएगा कि कितनी किताबें आ चुकी हैं आपकी, और कितनी जो है ना प्रोसेस पे है पब्लिश की? जी अल्हम्दुलिल्लाह मेरी 3 किताबें आ चुकी हैं, जिनमें गुरलाट है पंजाबी कलाम पर, ज़ेर आशाम है उर्दू कलाम पर, और कशफ किताब मेरी बच्चों के अदब पे है। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी 3 किताबें प्रोसेस में हैं मेरी। एक तो बारे गिराम उर्दू कलाम है, और पंजाबी अखलाफा, और तीसरी मेरी जो चढ़दे पंजाब की तरफ से हो रही है अमलीर कोटला में। अभी उसका नाम हमने नहीं सिलेक्ट किया, तो जैसे इंशाल्लाह आएगा मैं
रिलीज़ करूँ। मैम जब स्टार्ट किया था तो ज़ाहिर सी बात है, जब भी बंदा को स्टार्ट करता है तो इतनी फेम नहीं मिलती है। जी जी। तो आपने तो बहुत कम अरसे में इतनी फेम हासिल की है, तो जो आपके चाहने वाले हैं इतनी मोहब्बत करते हैं आपसे, तो पहले क्या महसूस होता था और आज इतनी फेम है तो अब क्या महसूस होता है? बहुत खुशी होती है। असल में मैं समझती हूँ कि जहाँ से हम अपना स्टार्ट लेते हैं ना, जब हम बिल्कुल बेनाम होते हैं, जिस प्लेटफॉर्म से हम स्टार्ट लेते हैं वो हम कहीं भी पहुंच जाएं, हमारा मकाम कोई भी हो जाए, हमें वो प्लेटफॉर्म, वो दोस्त, वो अहबाब, वो मद्दाह बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं करने चाहिए। मुझे खुशी भी होती है जब बाज़ औक़ात अपने मद्दाहों से मुलाकात भी हो जाती है, तो वो अक्सर कहते हैं कि हमने बहुत जल्दी आपको इतनी तरक्की करते देखा। तो ये सब उनकी दुआएं हैं, उनकी मोहब्बत है, कुछ माँ बाप की दुआएं हैं। तो मेरा ख्याल है मैं ज़्यादा औरत के हुकूक पे कलाम कहती हूँ, सो इस वजह से ज़्यादा मुझे अवाम ने अप्रिशिएट किया और मुझे इतनी इज़्ज़त और इतना मुकाम मिला है। अच्छा, माशाल्लाह आप पंजाबी भी लिखती हैं और उर्दू कलाम भी, तो ज़्यादा उर्दू में ज़्यादा मज़ा आता है या पंजाबी कलाम में? मुझे तो पंजाबी कलाम कहते हुए ऐसे ही लगता है बिल्कुल जैसे कि मैं अपने दिल की बात अपनी आवाम तक पहुँचा रही हूँ, अपनी मदाम तक, और बिल्कुल वो सच्ची और खरी बातें पंजाबी में कहने का अलग अंदाज है। उर्दू तो बस वो कभी कभार आ जाता है जहन में, वो ख्यालात उतरते हैं तो मैं कह लेती हूँ। ज़्यादा पंजाबी पे ही फोकस है और मज़ा भी पंजाबी में ही आता है। अच्छा मैम बताइएगा, आजकल आपका हिजाब पे आपने एक कॉलम आपका बड़ा वो फेम हुआ है, तो कैसे आप मुआशरे को देखते हुए किस तरह ज़हन में आया कि हिजाब पे, तो आजकल आपको पता है मुआशरा इस चीज़ को ज़्यादा जो है ना वो सीरियस नहीं लेता है, तो क्या आपको मतलब कि लगा कि आपने ऐसा लिख दिया हिजाब पे? जी, असल में ना ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया। इस पे तो मैं कुछ दिन पहले इस पे सोशल मीडिया पे भी डिस्कस कर चुकी हूँ। बात असल में ये है कि हम पाकिस्तान में रहते हैं और दूसरी बात ये कि हम मुसलमान हैं, तो मैं मज़हब को भी बीच में नहीं लाती। मैं एज़ अ मुस्लिम भी ये बात नहीं करती। बात सिर्फ इतनी करती हूँ कि औरत अगर अपनी मर्ज़ी से अपने आप को पर्दे में रख के काम करना चाहती है तो फिर हमारे पाकिस्तान में कम अज़ कम ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसको डिग्रेड किया जाए। और मेरे साथ अक्सर यही हो रहा है कि बहुत बड़े बड़े अदबी नाम हैं जिनको मैं नाम तो उनका शो नहीं करना चाहती, लेकिन ये है कि वो डिग्रेड करने की पूरी से पूरी कोशिश कर रहे होते हैं। इवन कि मैं जहाँ भी जाती हूँ मुझे 2-4 तो ऐसे मिल ही जाते हैं मेरे काबिल एहतराम सीनियर्स के जिनको मेरे निकाब से ही मसला है। मुझे ये नहीं समझ आती, देखें अगर एक औरत काम कर रही है, अच्छा काम कर रही है, उसकी तरफ से आपको कोई कंप्लेन नहीं है, वो अगर नकाब करती है, बुर्के में आए, नकाब में आए, हिजाब में आए, बगैर हिजाब के आए, आप लोगों को क्या इशू है? ये मैं आपके प्रोग्राम के तो सबसे ये कहना चाहती हूँ, बल्कि सबसे ये दरख्वास्त करना चाहती हूँ कि प्लीज़ आप औरत को डिग्रेड करना छोड़ दें। अगर वो बगैर पर्दे के आती है तब भी उस पर तनकीद की जाती है, उसको तनकीद का निशाना बनाया जाता है। अगर वो पर्दे में आती है तब भी उसको तनकीद का निशाना बनाया जाता है। बाज़ औक़ात तो ऐसे भी कर दिया जाता है कि प्रोग्राम में कॉल कर दी जाती है, फलां शायरा अच्छा वो नकाब वाली, यार उसका नाम तो निकालें आप। अच्छा वो शायरा, उसका नाम डाला ही क्यों आपने उस शायरे, उसकी तो ग्रेस ही नहीं, वो तो नकाब में आती, वो तो अपने आप को मजहबी समझती है। क्यों भाई, मजहबी ना भी हो, अगर वो अपनी मर्जी से अपने आप को ढांक के कवर करके वो एक काम कर रही है और आपके सामने अच्छा काम कर रही है तो उसे करने दीजिए। बातें तो बहुत सारी हो गई हैं, तो अभी नाज़रीन भी चाहेंगे कि आप भी अपना कलाम सुना दें। जी, पंजाबी सुना। एक तो कुरलाट किताब से मैं अपने कलाम के कुछ शेर सुनाती हूँ जो बड़े फेमस हुए हैं और जो लोगों को एक दफ़ा से जो है ना उन्होंने इम्प्रेस किया, मुतासिर किया बहुत लोगों को। वो यूँ है कि जो भी रीत बनाई गई है औरत ही आजमाई गई है, जो भी रीत बनाई गई है औरत ही आजमाई गई है, जन ते ज़र दे रौले अंदर कबरां तीक लड़ाई गई है। आपां दोवें कदों मिले सी, आपां दोवें कदों मिले सी, झूठी खबर उड़ाई गई।
ਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਹੀਰ ਤੇ ਨਾ ਤੂੰ ਰਾਂਝਾ, ਨਾ ਮੈਂ ਹੀਰ ਤੇ ਨਾ ਤੂੰ ਰਾਂਝਾ, ਐਵੇਂ ਖੇਡ ਰਚਾਈ ਗਈ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪਸਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ, ਮੈਨੂੰ ਪਸਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ के तेरी शान ਵਧਾई गई है। और इसी का एक शेर है, जब मैं पढ़ती हूँ तो अक्सर लोग रो पढ़ते हैं, हालांकि मैंने आम सा शेर समझा था। ते वीरा कहता आ जावी अज, वीरा कहता आ जावी अज, अज तेरी परजाई गई है। नूर वफा दी मिट्टी लैके औरत फेर बनाई गई है। एक और सुना दो। जी मैं वही सोच रही थी, एक और इसके साथ ही गज़ल है जिसको बहुत फेम मिला और बहुत लोग इसको पसंद करते हैं, उनकी फरमाइश पे सुनते हैं। गोल कतेरे वर्गी हुंदी, धरती सेरे वर्गी हुंदी, ते जेकर हाण दा हानी होवे रात सवेरे वर्गी हुंदी। तैनूं भुल ना जांदी अड़िया, तैनूं भुल ना जांदी अड़िया, जे मैं तेरे वर्गी हुंदी। ते अकलों अन्ना कर देंदी है, अकलों अन्ना कर देंदी है, लोड़ हनेरे वर्गी हुंदी। जन्नत वेखण वाले दसदे, जन्नत वेखण वाले दसदे, मां दे चेहरे वर्गी हुंदी। घर दी खातर टह जांदी है, घर दी खातर टह जांदी है, नार बनेरे वर्गी हुंदी। इसका एक शेर जो बड़ा फेमस हुआ है वो ये है कि इश्क नूं जहर पिला के मरदी, इश्क नूं जहर पिला के मरदी, हीर जे मेरे वर्गी हुंदी। इश्क नूं जहर पिला के मरदी, हीर जे मेरे वर्गी हुंदी। बाबा एक अगर उर्दू का कोई याद है तो वो जी उर्दू का, उसने चाही थी खूबरू लड़की, उसने चाही थी खूबरू लड़की, मैं थी मिट्टी के हूबहू लड़की। सर पे आंचल संभाल पाई क्या, सर पे आंचल संभाल पाई क्या, जो संभालेगी आबरू लड़की। लोग मतलब हजार लेते हैं, लोग मतलब हजार लेते हैं, करना अच्छे से गुफ्तगू लड़की। शाख गुलशन से टूट जाए तो, शाख गुलशन से टूट जाए तो, वो नहीं रहते रंगों वो लड़की। है अदालत ज़मीं के बेटों की, है अदालत ज़मीं के बेटों की, तेरे सर होंगे सब लहू लड़की। जिंदगी के सभी महाजों पर, जिंदगी के सभी महाजों पर तुमको रहना है जंगजू लड़की। उसने चाही थी खूबरू लड़की, मैं थी मिट्टी के हूबहू लड़की। अच्छा मैम, काफ़ी जो शायर हज़रात हैं ख़ासतौर पर जो नया लिखते हैं उनका ये कहना है कि अगर बंदा इल्म अरूज की तरफ जाता है ना तो बंदे का सारा सोच विचार तखय्युल वो सारा ख़राब हो जाता है, तो कितनी फीसद ये बात सच है? पहले मैं भी यही सोचती थी कि वाकई ऐसा ही होता है, और शुरू में मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ, क्योंकि जैसे पहले ख्यालात उतरते थे जहन में वो एकदम से ब्रेक लग गई, जहन में एक कन्फ्यूजन आ गई कि अब इल्म उसके बगैर तो इन ख्यालों का फ़ायदा ही कोई नहीं। लेकिन जैसे जैसे मैं इस इल्म की गहराई में गई हूँ वैसे वैसे अब मेरे ख्यालात भी वो बहरों के मुताबिक ही उतरते हैं। कई बार मैं हैरान रह जाती हूँ कि मेरे को कलाम मेरे जहन में उतरता है तो मैं जब उसको कागज़ पे तहरीर करती हूँ तो बस थोड़ी सी मुझे खुद की इस्लाह करनी पड़ती है। तो ये इल्म अरूज बहुत बेहतर है हमें अपने कलाम को बेहतर और उम्दा और अच्छे तरीके से पेश करने के लिए। अच्छा मैम, फ़िलहाल तो पाकिस्तान की बात करूँगा। पाकिस्तान में ऐसे शायरात भी मौजूद हैं, ऐसे शायर भी हैं, बस वो कहते हैं कि बस मैंने फेम होना है, वो खुद तो लिख नहीं पाते, भले लोगों से ख़रीद लेते हैं, तो उनके बारे में क्या ख्याल है? उनको तो पता भी नहीं होता वो अलिफ से बे तक का। बिल्कुल ऐसा ही है, बहुत सारे लोगों से मुलाकातें भी होती हैं, बहुत सारे लोगों को जानते भी हैं, लेकिन नाम लेना मुनासिब नहीं है। उनके लिए यही कहूँगी कि ठीक है, अगर आप कलाम नहीं कह सकते, आपको शौक़ है स्टेज पे आने का, डाइस पे आने का, या शायर या शायरा बनने का, तो कम अज़ कम आप जो जनमन शायर या शायरात हैं उनकी हक तलफी ना कीजिए। आप अपना काम कीजिए जो आप कर रहे हैं, लेकिन उनको जो है ना वो डिग्रेड ना कीजिए, उनको अंडर एस्टिमेट ना कीजिए, उनकी हक तलफी ना कीजिए, उनकी जगह खुद लेने की कोशिश ना कीजिए। मैं तो ये कहूँगी।
اچھا میں بتائیے گا کہ ایک اچھا شاعر شوق سے بنتا ہے یا حالات کی وجہ سے؟ میرے خیال میں تو حالات کی وجہ سے، حالات کی وجہ سے ہی بہت سارے ایسے شاعر بھی ہیں کہ وہ جن کو میں نے بھی کافی دفعہ سنا ہے، وہ کہتے ہیں کہ یار بس حالات کی چھوڑا ہمیں شوق ہے اور ہاں شوق کی وجہ سے تو میرا تو جو ذہن ہے میرے خیال کے مطابق شوق کی وجہ سے وہی شاعر بن سکتا ہے جو کسی سے لکھوا کے شاعری کرے گا۔ جب تک آپ کے دل پہ چوٹ نہیں لگتی، جب آپ کے اندر احساسات نہیں ہیں، فیلنگس نہیں ہیں وہ والی، تب تک آپ اچھے شاعر بن ہی نہیں سکتے ہیں، ہو ہی نہیں سکتا ایسا۔ اچھا ہمارے معاشرے میں کچھ سینئر حضرات اس طرح کے بھی ہیں کہ سپوز اگر میں نے اصلاح لینی ہو تو کوئی تقریباً مجھے 4-5 مہینے ان کے پیچھے لگنا پڑتا ہے، ان کی منتیں کرنی پڑتی ہیں، لیکن وہ ان میں غرور ہی اتنا ہوتا ہے کہ وہ بس کہتے ہیں کہ میں بس سینئر ہوں اور میں سینئر ہوں، وہ چھوٹوں جو اسٹارٹ جن کا ہوتا ہے ان کو تو وہ منہ بھی نہیں لگاتے۔ بالکل ایسے تو ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ سیکھنے والوں کے لیے تو یہ پیغام ہے، میں تو ان کو یہی نصیحت کروں گی کہ اگر آپ کو کوئی بھی اصلاح کرنے والا نہیں مل رہا یا مخلص نہیں مل رہا، آپ سینئرز کی کتابیں پڑھیں، سینئرز کا کلام سنیں، عروض آپ خود بھی سیکھ سکتے ہیں، آج کل تو یوٹیوب پہ آپ کو ہر چیز ملتی ہے، عروض سیکھیں، عروض سیکھنے کے بعد اگر آپ کے اندر کی فیلنگس ہیں، آپ کے خیالات اچھے ہیں، آپ ان کو خود ترتیب دے سکتے ہیں، عروض سیکھ لیجئے بس، اور سینئرز کو پڑھیں، جتنا پڑھیں گے اتنا نکھار پیدا ہوگا آپ کے کلام میں۔ اچھا میم، اگر اپنے ملک میں اتنی عزت محبت اور بندہ فیم ہو جائے تو وہ اس کا بھی تو وہ اپنی خوشی ہوتی ہے، جب بندہ پڑوس میں اتنی فیم ہو جائے بندہ تو وہ کیا احساسات ہوتے ہیں بندے کے؟ بہت خوشی ہوتی ہے، بلکہ فخر محسوس ہوتا ہے کہ ہم اپنے ملک کی نمائندگی کر رہے ہیں اور اپنے ملک کی ساری خواتین کی نمائندگی کر رہے ہیں، بلکہ میں تو سمجھتی ہوں کہ میں اس معاشرے میں، اس ملک میں نہیں، اس دنیا میں رہنے والی ہر خاتون کی آواز بن کے ابھرنا چاہتی ہوں۔ ساری خواتین جتنی بھی ہیں، چاہے وہ کسی فرقے سے ہیں، کسی مذہب سے ہیں، کسی بھی ملک سے ہیں، سب کے مسائل ایک جیسے ہیں، سب کی جو ہے نا وہ ان کی شخصیت، ان کے رہن سہن، ان کا کلچر تھوڑا بہت فرق ہوگا، لیکن ان سب انسان کے ساتھ جو مشکلات ہیں، جو مسائل ہیں، وہ سب ایک جیسے ہیں۔ تو میں تو ان سب عورتوں کے حقوق کو لے کے چل رہی ہوں، اور الحمدللہ مجھے جب وہ چڑھتے پنجاب سے آتی ہیں کالیں اور وہ اپریشیٹ کرتے ہیں اور میرے کلام پہ خوشی کا اظہار کرتے ہیں، تو مجھے لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ بھی ہماری فیملی کے لوگ ہیں، اور ان کی طرف سے جو محبت ملتی ہے بالکل ایسے لگتا ہے جیسے یہ ہماری فیملی کے ہیں۔ جی میم، ابھی ادبی باتیں تو ہو رہی ہیں، اب یہ بتائیں کہ بچپن کیسا گزرا؟ میرا بچپن میں میرے 2 پہلو تھے، ایک تو ہوتا ہے نا کوئی بچہ یا بہت سنجیدہ ہوتا ہے یا بہت شرارتی ہوتا ہے، میں گھر میں بہت سنجیدہ ہوتی تھی اور اسکول میں انتہا درجے کی شرارتی تھی، بلکہ میری شرارتوں کی وجہ سے میری کلاس فیلوز کو مار پڑ جاتی تھی، کیونکہ میں ذہین ہوتی تھی، کلاس میں ہر بار فرسٹ آنا اور اچھے مارکس لینا، مار تو نہیں پڑتی تھی لیکن میری وجہ سے میری کلاس والی لڑکیوں کو ضرور مار پڑ جاتی تھی میری شرارتوں پہ۔ اچھا آپ کا پسندیدہ شاعر؟ جو اچھا کلام کہہ دے وہ میرا پسندیدہ شاعر ہے، ویسے میرے استاد ہیں صغیر تبسم صاحب، جن سے میں بہت انسپائر ہوئی ہوں، بہت فین ہیں ان کی، یہ نہیں کہ وہ میرے استاد ہیں اس لیے، ان کا کلام ایک الگ ہی اس کا رنگ ہے، ہر دکھ کو، ہر سکھ کو، ہر چیز کو انہوں نے اپنے کلام میں جو ہے نا سمیٹا ہوا ہے۔ ابھی میم آپ نے ذکر کیا کہ آپ کی ایک اور جو کتاب ہے وہ بھی پبلش ہو رہی ہے، جی جی، تو وہ پوچھنا چاہیں گے پنجابی میں یا اردو میں؟ ایک 2 پنجابی میں آ رہی ہیں، بلکہ ایک انڈیا سے، ایک پاکستان سے، اور ایک اردو میں، پنجابی میں 2 آ رہی ہیں۔ اچھا، ایک انڈیا پنجاب سے اور پبلش ہو رہی ہاں جی، ہے، ایک پاکستان میں، اردو بھی پاکستان میں ہو رہی ہے۔ ہاں جی۔ آپ کا ایک شعر جو پوری دنیا میں فیم ہوا ہے، تو وہ بتائیں گے اس کے پیچھے کیا تھا ایسا کہ بس آپ نے کہہ دیا اور آج اس سطح پر پہنچ گیا ہے کہ پوری دنیا میں وہ آج بھی مشاعروں میں آپ سے فرمائش بھی کی جاتی ہے، لوگ آپ سے سنتے بھی ہیں؟ جی، وہ علامہ اقبال کا شعر ہے جس کے جواب میں میں نے اپنے نام کا دفاع کرتے ہوئے وہ شعر کہا تھا۔ اصل میں فیس بک پہ کمنٹ کر رہی تھی ایک اپنی شاعری کے پوسٹ پہ،
تو کوئی شخص تھا، اس نے وہ علامہ اقبال کا شعر لکھ دیا نیچے، اور کہتے ہیں آپ تو وہی نرگس ہیں نا. بس میں شاید اللہ کی طرف سے یہ ہونا تھا، میں نے غصے میں آ کے نیچے ان کے شعر کا جواب اسی وقت میں نے شعر میں ہی دے دیا ان کو کہ میں وہ نرگس نہیں جو اپنی بے نوری پہ روتی ہے، میں چشمے دل سے کرتی ہوں چمن میں دیدہ ور پیدا. تو پہلے تو میں نے وہاں شعر کہہ دیا، اس کے بعد میں نے وہاں سے کاپی کیا اور اپنے استاد کو سینڈ کر دیا، ریحان رشید صاحب جو کہ بھکر سے میرے اردو کے شاعر ہیں. میں نے بولا سر آج اس طرح نہ کسی نے مجھے یہ علامہ اقبال کا شعر لکھ کے تو تانا دیا کہ آپ وہی نرگس ہو جو ہزاروں سال اپنی بے نوری پہ روتی ہے. تو سر میں نے آگے سے جواب میں یہ شعر کہا، مجھے یہ بڑا اچھا لگ رہا ہے، میرے نام کا دفاع اسی میں ہے. سر کہتے ہیں آپ نے تو کمال کر دیا، یہ اللہ کی طرف سے ہی آپ کا جواب آیا ہے، آپ نے کمال کر دیا نور بیٹا. تو وہ انہوں نے گروپ میں ڈال دیا، پھر اس پہ بہت تبصرہ ہوا، پھر یہ شعر مجھے نہیں پتہ چلا کہ یہ عالمی لیول پہ کیسے پہنچا. میں خود حیران رہتی ہوں جب مجھے اور کنٹری سے بھی کال آتی ہے آپ نے وہ شعر کہا تھا نا، تو بڑا اچھا بھی لگتا ہے. اچھا، ادبی حوالے سے لوگ آپ کو فیری نور بھی کہتے ہیں، یہ کیا نام ہے؟ یہ اصل میں ایک اخبار میں نے کام شروع کیا تھا، کالم وغیرہ اور کہانیاں لکھتی تھی، تو وہاں اسٹارٹ میں تھی تب میں نے اپنی وہ پکس سینڈ کی، تو شاید وہ ان کو خوبصورت تھی یا کالم اچھے لگے تو انہوں نے میرا نام فیری نور رکھ دیا. تو وہ تب سے وہ کچھ فرینڈس یا کچھ کولیگ فیری نور بھی کہہ دیتے ہیں. اچھا، شعر غزل نظم کے علاوہ آپ کا رجحان کالم پہ بھی ہے اور اسٹوری رائٹر بھی ہیں ماشاء اللہ. تو یہ تب سے رجحان تھا جب آپ نے شاعری کا آغاز کیا کہ اس کے بعد ہو گئی؟ جی میں نے 8ویں کلاس میں تھی جب میں نے پہلی کہانی لکھی تھی شام ہجراں کے بعد. تو تب مجھے نہیں بالکل بھی میرے سینس میں نہیں تھا کہ میں بہت بڑی شاعرہ بھی بنوں گی یا رائٹر بنوں گی. بس میں وہ ایک جیسے بندے کے اندر کوئی چیز ڈیولپ ہوتی ہے، وہ کہانی میں نے لکھی اور وہ کہانی لکھ کے جواب عرض میں میری ایک دوست کام کرتی تھی تو اس کو دے دی، سمینا کے اس کا نام تھا، اس کو دی تو اس نے اپنے نام سے پبلش کروا دی. بس وہ مجھے اتنی خوشی تھی کہ میری کہانی چھپی ہے، وہ بڑی کہانی میری جو ہے نا وہ پسند کی گئی تھی. پھر اس کے بعد میں نے کہانیاں تو بہت لکھی لیکن پبلش نہیں کروائی. ہاں اب مجھے پنجابی کہانی کی طرف ریاض گھومن بھائی لے کر آئے ہیں، کہتے ہیں آپ کہہ سکتی ہیں تو کہانی کہا کریں. ایک کہانی چھپ چکی ہے میری، دوسری ابھی کچھ 2 دن پہلے کہانی دربار میں نے پیش کی ہے، انشاءاللہ وہ کتاب میں چھپ جائے گی. اچھا میم، آخر میں جو ہمارے ناظرین ہیں خاص طور پہ جو نئے لکھنے والے ہیں ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہیے؟ وہی پیغام ہے کہ اپنے سینئرز کی عزت کریں، سینئرز کو سنیں زیادہ سے زیادہ اور پڑھیں ان کو. اگر کسی مشاعرے میں جاتے ہیں تو آپ اپنا کلام 2-4 شعر سنا کے، کیونکہ پہلے جونیئرز کو ہی بلایا جاتا ہے تو سنا کے واپس مت بھاگا کریں، اس نیت سے سنا کریں کہ آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے گا. تو زیادہ سے زیادہ اسٹڈی کریں، بس خود بخود آپ کے کلام میں آپ کے یونیورسٹی میں. اچھا میم، آخر میں وہ اپنا کلام سنائیں جو آپ کو لگے کہ بس اس سے زیادہ میں اچھا نہیں لکھ سکتی، بس اس پہ اینڈ ہے. اچھا، یہ تو ہر شاعر کو اپنا ہر کلام ہی ایسا لگتا ہے. میں پنجابی کے 2-3 شعر کہتی ہوں کہ صدقے وچ جو واری گئیاں، صدقے وچ جو واری گئیاں، اس لئی میں اتاری گئیاں، صدقے وچ جو واری گئیاں، اس لئی میں اتاری گئیاں، میں نفرت دی کھرلی اُتے ڈنگراں وانگوں چاری گئیاں، میں نفرت دی کھرلی اُتے ڈنگراں وانگوں چاری گئیاں. سنیا سی ایک ہیرا واں میں، سنیا سی ایک ہیرا واں میں جوئے دے وچ ہاری گئیاں، سنیا سی ایک ہیرا واں میں جوئے دے وچ ہاری گئیاں تے لج دی خاطر دبی گئیاں، لج دی خاطر دبی گئیاں، پگ دی خاطر ماری گئیاں. جی میم، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اتنا اپنا قیمتی وقت دیا. تو ناظرین، جس طرح آپ نے دیکھا کہ ہماری آج کی مہمان ملک پاکستان نہیں بلکہ اندرون نہیں بلکہ بیرون ملک میں بھی شاعری کے لحاظ سے اپنا لوہا منوا چکی ہیں اور بہت ہی کم عرصے میں اتنا نام کمانا، ان سے بھی ان کی جو محنت تھی اس کے بارے میں بھی ہم نے پوچھا اور آپ لوگوں تک ان کا پیغام بھی پہنچایا. اور جو نئے شاعر ہیں وہ جب اس ویڈیو کو دیکھیں تو ان کی باتوں پہ لازمی عمل کریں
کہ یہ غلط بات ہے کہ اگر آپ علم عروض کی طرف جائیں تو جو آپ کا تخیل ہے، آپ کا خیال ہے، وہ خراب ہو جاتا ہے۔ نہیں، جب آپ عروض کی طرف آئیں گے تو آپ کا جب خیال ہوگا، آپ کا جو بھی مصرع ہوگا وہ مکمل ہی اسی کسی نہ کسی بحر پہ لازمی بیٹھے گا۔ تو بہت اچھی ملاقات رہی۔ تو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان غلام علی یاسین کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔